बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, मौत को आम तौर पर किसी जुर्म के लिए बदतरीन सजा समझा जाता है, लेकिन क्या होगा अगर जुर्म ही मौत हो। हमें हमेशा बताया गया था कि मौत नागुज़ीर है, लेकिन हम इंसानों ने कुछ जगहों पर ऐसे कवानीन मुतारिफ कराए हैं जो इंसानों को मरने से मना करते हैं। जी हाँ नाज़रीन, आपने बिल्कुल सही सुना है। मौत की मुमानियत का सबसे पहला वाक़या 5वीं सदी कब्ल मसीह में कदीम यूनानी जजीरे डेलोस में हुआ था। डेलोस में मजहबी बुनियादों पर मरना या नया बच्चा पैदा करना एक जुर्म समझा जाता था। नाज़रीन, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के शहरों में म्यूनिसिपल ऑफिशियल्स ने शहरियों को सख्ती के साथ मरने से मना किया है। इसकी बड़ी और बुनियादी वजह यह है कि ये कब्रिस्तानों के फैलाव की रोकथाम का कामयाब तरीका साबित हुआ है, क्योंकि जब दफन करने के लिए जगह ही नहीं होगी तो वाहिद काबिल कबूल चॉइस मौत को कलअदम करार दे देना है। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी ही जगहों के बारे में बताऊंगा जहां लोगों को मरने से सख्ती से मना किया जाता है। मैं हूं मुमताज नियाजी और आप देख रहे हैं टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हस्बे रिवायत मेरी नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस किस्म की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक बिला तात्तुल पहुंचती रहे। सेलिया इटली। नाज़रीन ग्रामी, सेलिया जनूबी इटली के कैलाब्रिया रीजन में वाक़या सूबा कतनज़ारो का एक छोटा सा गांव है, जहां लोग बस्तियों की सूरत में रहते हैं। 2015 में यह इलाका सिर्फ 537 अफराद पर मुश्तमिल था और इनमें ज्यादातर लोग 65 साल से जायद उम्र के थे। 1960 की दिहाई में इसकी आबादी तकरीबन 1300 अफराद पर मुश्तमिल थी। इस इलाके की आबादी में जबरदस्त कमी को देखते हुए इलाके के मेयर ने अगस्त 2015 में हुक्मनामा जारी किया कि यहाँ पर किसी के लिए बीमार होने की कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है और इस इलाके में मरना ममनू है। नाज़रीन, इसका मकसद ये था कि लोग अपनी सेहत का ज्यादा बेहतर तरीके से ख्याल रख सकें, जो मेयर की तरफ से एक बहुत अच्छा गेस्चर था। इस हुक्मनामे के बाद जो अफराद बाकायदगी से अपना मेडिकल चेकअप नहीं कराते, उन पर मुख्तलिफ किस्म के जुर्माने आयद किए जाते हैं। ला हारोन, स्पेन। नाज़रीन ग्रामी, ला हारोन या लांजारोन जनूबी स्पेन के सूबा ग्रांदा में वाक़या एक छोटा सा कस्बा है। ये शहर अपने मिनरल वाटर्स की वजह से खासा मकबूल है, जो कि पूरे स्पेन में बेचा जाता है। इसके अलावा आला किस्म की शराब के लिए भी ये इलाका पूरी दुनिया में मशहूर है। 1999 में यहाँ के मेयर को भी उस वक्त परेशानी का सामना करना पड़ा जब इस इलाके में मुर्दों को दफनाने के लिए जगह नायाब हो गई। लिहाजा इस बात को देखते हुए उसने अपने शहरियों को उस वक्त तक मरने से मना कर दिया जब तक म्यूनिसिपल ऑफिशियल्स को कब्रिस्तान के लिए नई जगह नहीं मिल जाती। हुक्मनामे में लोगों को हुक्म दिया गया कि वो अपनी सेहत का मुकम्मल ख्याल रखें, ताकि वो इस वक्त तक ना मरें जब तक टाउन हॉल हमारे मुर्दों के लिए शायान शान जगह का बंदोबस्त ना कर लें। लॉन्गरबेन, नॉर्वे। नाज़रीन ग्रामी, ये शहर नॉर्वे के शुमाल में वाक़या इलाके स्वालबर्ड का एक छोटा सा जजीरा नुमा इंतजामी मरकज है, जो तकरीबन 2500 अफराद पर मुश्तमिल है और यहाँ दुनिया के 23 मुख्तलिफ ममालिक के अफराद आबाद हैं और ये नॉर्वे के सर्द तरीन पहाड़ी इलाकों में से एक है। यहाँ की इंतजामिया ने भी इलाके की हदूद में लोगों पर मरने पर पाबंदी आयद की हुई है। करीबुल मर्ग अफराद और उनके लवाहिकीन के लिए ऑर्डर्स हैं कि वो जितनी जल्दी हो सके मरने के लिए किसी और इलाके में चले जाएं। अगर वो इस इलाके में वार्निंग के बावजूद मर गए तो हुकूमत मरने वाले के लवाहिकीन पर भारी जुर्माना आयद कर देगी। नाज़रीन, इस पाबंदी की वजह यहाँ का दर्जा हरारत है, जो औसतन -18 से -20 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, जिसकी वजह से दफनाई जाने वाली लाशें 100 साल तक भी डिकम्पोज यानी कि गल कर खाक नहीं होती। और यही वजह है कि पुराने कब्रिस्तानों पर अक्सर जंगली जानवर मुर्दा अजसाम को खाने के लिए यलगार कर देते हैं और उनकी चीर फाड़ के बाद बच जाने वाली लाशें वबाई अमराज का सबब बन जाती हैं। मकामी इंतजामिया की तरफ से कस्बा की 2500 आबादी का मुसलसल चेकअप किया जाता है और बीमार और करीबन मर्ग अफराद को कस्बा छोड़ जाने की हिदायत की जाती है। फाल्चियानो देल मसीको, इटली। नाज़रीन ग्रामी, ये इलाका इटली के सूबा कासार्ता में वाक़या एक छोटा सा शहर है, जो तकरीबन 4000 के लगभग आबादी पर मुश्तमिल है और अपनी आतिशफिशानी झीलों की वजह से मशहूर है। मार्च 2012 के बाद से इस इलाका में मरना गैर कानूनी करार दिया गया है। इस इलाके के मेयर ने यह हुक्मनामा जारी किया और ऐलान किया कि इसका इतलाक अभी से होगा, जिसके मुताबिक म्यूनिसिपैलिटी की हदूद में मरना गैर कानूनी है। यह हुक्मनामा इसलिए जारी किया गया था ताकि इलाके के वाहिद कब्रिस्तान में जगह की किल्लत की वजह से लोग अपने प्यारों की मैयतों की तदफीन अपने करीबी इलाके मोंद्रागोने में कर सकें। नाज़रीन, मोंद्रागोने
نادرینے اور فالچیانو دیل ماسیکو میں پہلے ہی تنازع چل رہا تھا، جس کی وجہ سے فالچیانو دیل ماسیکو کے شہریوں کو وہاں اپنے پیاروں کی تدفین کرنے کے لیے زیادہ کرایہ دینا پڑ رہا تھا۔ فالچیانو دیل ماسیکو کے زیادہ تر شہری عمر رسیدہ ریٹائرڈ لوگ تھے، جس کی وجہ سے وہاں کے میئر نے ان سے ریکویسٹ کی کہ جب تک فالچیانو میں نئے قبرستان کے لیے جگہ کا بندوبست نہیں ہو جاتا تب تک اپنی صحت کا مؤثر طریقے سے خیال رکھیں تاکہ مرنے سے بچا جا سکے۔ لیکن بدقسمتی سے مارچ 2012 کے آخر تک 2 بزرگ شہریوں نے یہ قانون توڑ دیا تھا اور طبعی موت کا شکار ہو گئے تھے۔ بیریچیبا میرم، برازیل۔ ناظرین گرامی، بیریچیبا برازیل کے شمال مشرق میں واقع صوبہ ساؤ پالو کا ایک خوبصورت شہر ہے جس کی آبادی تقریباً 32,000 افراد پر مشتمل ہے۔ 2005 میں شہر کے میئر نے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے ٹاؤن کونسل میں ایک تجویز پیش کی جس کے مطابق انتظامیہ کو اپنے علاقے کے لوگوں پر مرنے پر پابندی عائد کر دینی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ شہر میں قبرستان میں جگہ فل ہو چکی تھی اور 2003 کے ملکی قانون کے مطابق شہر کے ان علاقوں میں جہاں کھیت یا باغات وغیرہ اگائے جاتے ہیں میں قبرستانوں کی توسیع یا نیا قبرستان بنانے پر سخت پابندیاں تھیں۔ اس قانون کے مطابق اس شہر کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا جہاں قبرستان میں جگہ کم پڑ گئی تھی مگر لوگ مر رہے تھے، کیونکہ بیریچیبا کا علاقہ زیر زمین پانیوں کے ذخیروں اور جزوی طور پر جنگلات کا علاقہ ہے، اس لیے ملکی قانون کے مطابق یہاں کے لوگوں کو اپنے پیاروں کو دفنانے کے لیے خاصی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ تاہم یہاں 2010 میں ایک نیا قبرستان تعمیر کیا جا چکا تھا اور لوگوں کو دوبارہ مرنے کی اجازت دے دی گئی تھی۔ سرپورینکس، فرانس۔ ناظرین گرامی، سرپورینکس فرانس کے جنوب مغرب میں واقع تاریخی صوبے بیانیز کا ایک چھوٹا سا علاقہ ہے جس کے بائیں کنارے پر دریائے گوادے پاؤ واقع ہے۔ 13 فروری 2008 کو 260 افراد پر مشتمل اس چھوٹے سے علاقے کے میئر نے ایک حکم نامہ جاری کیا جس کی روح سے شہریوں کے مرنے پر پابندی لگا دی گئی اور واضح الفاظ میں کہا گیا کہ جو شخص اس حکم کی خلاف ورزی کرے گا اسے بدترین سزا دی جائے گی۔ تاہم اپنے ہی حکم نامے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے 70 سالہ میئر خود 10 مہینے بعد موت کی وادی میں جا پہنچا۔ ناظرین، یہ حکم نامہ بھی قبرستانوں میں جگہ کی قلت کے پیش نظر لگایا گیا تھا۔ ایتسوکوشیما، جاپان۔ ناظرین گرامی، ایتسوکوشیما آئی لینڈ جاپان کے صوبہ ہیروشیما کے شہر ہاتسوکائچی میں واقع ہے جو اپنے فلوٹنگ ٹوری گیٹ کی وجہ سے بے حد مشہور ہے۔ فلوٹنگ ٹوری گیٹ ایک منفرد اور تاریخی لیکن مقدس عمارت ہے جسے ایتسوکوشی شرائن بھی کہا جاتا ہے اور اسے یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثہ میں بھی شامل کیا گیا ہے۔ ایتسوکوشیما کو میاجیما کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ مزار یا زیارت جاپان کے سیاحوں کی سب سے دلچسپ توجہ کا مرکز ہے۔ جاپان کے اس مزار اور اس کے آس پاس کے علاقے کو شنتوئزم کے مطابق مقدس ترین جگہ سمجھا جاتا ہے اور اسے بہت سے قدیم مقامات اور مندروں کا گھر بھی مانا جاتا ہے۔ شنتو جاپانی لوگوں اور بدھ مت مذہب کا سب سے پرانا اور بڑا عقیدہ مانا جاتا ہے۔ ناظرین، اس علاقے کی پاکیزگی کو برقرار رکھنے کے لیے 19ویں صدی کے آخر تک یہاں نئے بچے کی پیدائش کے ساتھ ساتھ مرنے پر بھی پابندی لگا دی گئی تھی اور قریب المرگ رہائشیوں یا حاملہ خواتین کو علاج کے لیے شہر سے باہر بھیج دیا جاتا تھا۔ کیونکہ یہ علاقہ مقدس ترین جگہ مانا جاتا ہے، اس علاقے کی پاکیزگی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں آج بھی کوئی ہسپتال یا قبرستان موجود نہیں ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تجسس سے بھرپور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ ایسی دلچسپ ویڈیوز آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے دوستوں تک بھی پہنچتی رہیں اور اپنے کمنٹس اور لائکس کے ذریعے میری حوصلہ افزائی بھی کرتے رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔